बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। इस वक्त पाकिस्तान एक बड़े डिफाइनिंग मोमेंट में चला गया है और एक ऐसा मोड़ और ऐसी गंभीरता है जिसमें हुकूमत को कोई समझ नहीं आ रही कि वो क्या करे। इशू नंबर 1 हुकूमत के लिए जो इस वक्त है उसका नाम है इमरान खान। इशू नंबर 2 है, उसका नाम है इमरान खान। और इशू नंबर 3 का नाम इमरान खान है। और अगर आप इशू नंबर 103 पे चले जाएं तो तभी उनका इमरान खानी इशू है। और उसका सबब है इमरान खान। क्यों उनका इशू है? इसलिए इशू है इमरान की सपोर्ट में जो अनप्रेसिडेंटेड इजाफा हो रहा है उसके 3 हवाले मैं आपके सामने रखता हूं। एक तो ये कि जो नया सर्वे आता है, जिधर से भी आता है, जो स्टडी आती है और जो पब्लिक ओपिनियन पोल्स हैं, छोटे छोटे व्लॉग्स करते हैं, ब्लॉगर्स कर रहे हैं, बड़े कर रहे हैं, सारे वो सारे के सारे 100% उनका जो रिजल्ट है वो इमरान खान की पॉपुलैरिटी के हक में है। और बाकी सारे उससे थोड़ा सा पीछे नहीं है, बल्कि उससे 50 नंबर नहीं, कई 100 नंबर पीछे हैं। एक बात। दूसरा इसका ये है कि सारी दुनिया में उन परेशानी और बदनामी इतनी कर दी है इन्होंने पाकिस्तान की बदकिस्मती के साथ कि इस वक्त जो जितने भी बोल रहे हैं मुख्तलिफ मुल्कों के एमपीज, बड़े मैनेजर्स जो हैं, जहां इनके चोरी के पैसे हैं वो तो नहीं बोलेंगे। उसकी वजह आपको पता है, इमरान खान ने वहां खड़े होकर उन मुल्कों के दरमियान ये कहा हुआ है कि आपके पास जो तीसरी दुनिया के मुल्कों के पैसे हैं वो खरबों के हिसाब से आते हैं और वो छुपाए हुए हैं आपने, आप उनको वापस करें और जो क्रिमिनल्स हैं उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करें। अब बड़ा क्रिमिनल वहां बैठ जाए उसको तो फौरन दे देते हैं, अनलिमिटेड वो स्टे मिल जाता है कि वो वहां पड़ा रहे। लेकिन छोटा मोटा अगर कोई आता है दर्द का मारा, तकलीफ का मारा हुआ है तो उसको जो 6 महीने वाली इमिग्रेशन है उसके बाद फिर मसाइल पैदा करके उसके लिए उसको वापस भेजा जाता है। ये 2 सूरत हाल है। इसमें पाकिस्तानी हजारों नहीं लाखों हैं जो इस सूरत हाल का शिकार हैं। लेकिन आप देख लें कि चोर जो जब जाते हैं तो किस तरह से मौज लगाते हैं। ये इसका जो अगला पहलू है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो इंपॉर्टेंट पहलू ये है कि सारी कोशिश इस लिए हो रही थी कि इमरान खान को किस तरह से मार्जिनलाइज किया जाए और काबू में किया जाए और मुल्क से बाहर निकालने की कोशिश की जाए और सियासत से बाहर यानी माइनस करने की दोनों तरह से और जिस्मानी तौर पर भी कोशिश की जाए। वो सारी कोशिशें जो है वो नाकाम हो गई। हुकूमत की परेशानियों में इजाफा जो हुआ है और निज़ाम की परेशानियों में जो इजाफा हुआ है उसके भी 3 पहलू हैं। सबसे पहला ये है कि ना हाथ बाग पर है, ना पा है रकाब पर। उनके काबू में कुछ भी नहीं रहा। पब्लिक तो छोड़ दीजिए ना, उनके काबू में ना मईशत है, ना मुआशरत है, ना पाकिस्तान की इंडस्ट्री है, ना पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स हैं, ना पाकिस्तान के कर्जे हैं। कुछ भी उनके काबू में नहीं है। सिर्फ जो काबू आते हैं वो बेचारे बेगुनाह लोग हैं और बेचारी वो बेगुनाह ख्वातीन हैं जो घरों में बैठी हुई होती हैं, बच्चियां हैं और उनके दुपट्टे हैं और जो घर हैं उनकी चादर और चार दीवारी, उस पे सारा जोर लगाया जा रहा है। लेकिन इसमें से कुछ निकल नहीं रहा। निकलेगा इसलिए नहीं कि इमरान खान की जो जितनी भी जिद्दोजहद है वो सारी की सारी ऑर्गेनिक है, वो अज खुद उगने वाली है और वो जो सरजमीन पाकिस्तान है उसके अंदर से उगी हुई है। ये जो निज़ाम है ये साइफर के जरिए आया था, साजिश के जरिए नाफिज किया गया, नवाजिश के जरिए इसको चलाने की कोशिश की जा रही है चंद महीने और। लेकिन इसकी उम्र अब उसके लिए काउंटडाउन शुरू हो चुका है। जो दूसरी परेशानी है बड़ी, वो परेशानी ये है कि बजट का सीजन आ गया। बजट के सीजन में उनके पास जो मैं आपको 2 डिनोमिनेटर्स बता देता हूं। पहला ये है कि जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है उसने कहा है कि ये हमारे पास यानी पाकिस्तान के पास 19 अरब का रोजाना रेवेन्यू आता है। सारी जो हमारी कमाई है पाकिस्तान की जो रेवेन्यू इकट्ठा करता है हमारा फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, वो 19 अरब है। 41 अरब के हर रोज शहबाज शरीफ कर्जे ले रहा है और जो मरियम सफदर है वो कर्जे ले रही है और जो पीडीएम है वो कर्जे ले रहा है। 41 अरब कर्ज जो आपने वापस करना है और जो पूरा सारा पाकिस्तान के पास इस वक्त पैसा पड़ा है वो इस काबिल नहीं है कि जो हमने फॉरेन डेट्स यानी बैरूनी कर्जे वापस कर रहे हैं हम उनकी एक किस्त भी अगली जो है वो अदा कर सकें। ऐसी सूरत हाल में जो बजट आ रहा है उस बजट का 2 चीजें आप जहन में रखिएगा। बजट पेश करने वाला कौन है? बजट पेश करने वाला वो बाप का गुर्दा बेचने वाला ऐसा मरीज है जो कभी भी सच न बोलने का उसने ऐद कर रखा है और उसने सच न बोलने का एक ऐसा रिकॉर्ड बनाया आलमी के फज्ड फिगर्स के गलत फिगर्स दो। अब भी लफ्जों का हेर फेर होगा, एक तकरीर होगी उसमें उछल कूद होगी, कुछ बेंच बजेंगे और उसके बाद ये बजट पीछे रख के दोबारा फिर कर्ज लेने के लिए दौड़ पड़ेगा भिखारी और कर्ज के लिए दौड़ते दौड़ते फिर एक मिनी बजट आएगा, दूसरा मिनी बजट आएगा, तीसरा मिनी बजट आएगा और ये बजट कहीं हवा में गुम हो जाएगा। इस बजट में
جو رپورٹس آ رہی ہیں ان کے مطابق 23 نئے ٹیکسز ہیں، ان کے لیے آپ تیاری کر لیجئے، اس لیے کہ انہوں نے ٹیکس دینا نہیں ہے، ان کے اوپر ٹیکس لگنا نہیں ہے، ان کی قابل ٹیکس آمدن کوئی نہیں ہے، ان کا پاکستان میں کچھ نہیں ہے، یہ کمائی کی ایک چراگاہ ہے ان کے لیے، یہ تو باہر چلے جائیں گے، اور وہ جو سارے قرض ہیں وہ یا آپ نے ادا کرنے ہیں، آپ کے بچوں نے ادا کرنے، میں نے ادا کرنے، میرے بچوں نے ادا کرنے، آپ کی نسلوں نے ادا کرنے، میری نسلوں نے ادا کرنے۔ ان حالات میں جو پریشانی ہے سب سے بڑی وہ یہ ہے کہ الیکشن آ گیا، اگر الیکشن کرانا ہی پڑ گیا، پوری کوشش کر رہے ہیں لیکن وہ تو کرے، اس لیے کہ ایک نازک مرحلہ یہ آ گیا ہے کہ اگر الیکشن وقت پہ نہیں ہوتے تو پاکستان کی فیڈریشن کا سب سے بڑا ادارہ جو سینٹ ہے اس کے 50% لوگ ریٹائر ہوں گے فیبری کے اینڈ میں جا کے، یہ پروسیس شروع ہوتا ہے فیبری میں اور اینڈ تک وہ ریٹائر ہوتے ہیں، اور جو مارچ ہے اس کے پہلے 7 دنوں کے اندر اندر یہ آئینی تقاضا ہے کہ وہ جو سیٹیں پر کر کے پھر نئے لوگ آتے ہیں الیکٹ ہو کے، اور یہ تب ریٹائر ہو جاتے ہیں، ورنہ سینٹ ٹوٹ جائے گا۔ پاکستان میں 2 دفعہ پہلے سینٹ ٹوٹا ہے، ایک دفعہ سینٹ ٹوٹا ہے جب جنرل ضیاء کا مارشل لاء آیا تھا، اور دوسری دفعہ سینٹ ٹوٹا تھا جب جنرل مشرف کا مارشل لاء آیا تھا۔ اب یہ بغیر اعلان کے جو مارشل لاء چل رہا ہے اس کے اندر بھی ٹوٹنے کا چانس ہے۔ اب جب پریشر پڑا ہوا ہے اس قدر اندرونی بیرونی معاشی سیاسی قومی اور علاقائی، تو اس سے نکلنے کا جو راستہ چنا گیا ہے وہ 2 راستے ہیں۔ آج عمران خان کے اوپر 2 نئی اور ایف آئی آرز کاٹ دی گئی ہیں۔ ایک ایف آئی آر کاٹی گئی ہے اسلام آباد میں، اور وہ ایک دکاندار ہے، گھڑی یاد آتی ہے ان کو، اور وہ تو شاہ خانہ ہے، ان کے لیے حلال ہے، باقی کو کرے تو مباح نہیں رہتا۔ یہ جو سارا ہے اس میں سے ایک ایف آئی آر اور نکلی ہے جو نہیں چلنے والی، اس لیے کہ ڈبل جیپرڈی کیا ٹرپل کوادرپل جیپرڈی بنتی ہے کہ ایک پہ اتنی جگہ پہ ایک وجہ سے اور ایک نعرے پہ اور ایک کہانی پہ اتنی ایف آئی آریں جو ہیں وہ کہانی نما کاٹ دی گئی ہیں۔ یہ ایف آئی آر چلنے والی نہیں ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ 1979 میں جس طرح ذوالفقار علی بھٹو خلاف قتل کا ایک فرضی مقدمہ درج کیا گیا تھا، اور فرضی مقدمے میں پھر اس وقت ایک مولوی مشتاق تھا، اب مجھے پورا یقین ہے کہ جو بلوچستان کی ہائی کورٹ ہے وہ بڑی زبردست قسم کے ان کے فیصلے پہلے بھی آئے۔ میں 2 مقدمات جو میں خاص طور سے، مجھے باقی مقدمات کے علاوہ میں فوری طور پہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ایک عالم سواتی کے کیسز میں انہوں نے ججمنٹس دی تھی، ساتھ ہی سندھ ہائی کورٹ نے بھی اور بلوچستان ہائی کورٹ نے بھی جو مقدمات تھے علی امین گنڈا پور کے، ان کے اندر بھی ججمنٹس دی تھی۔ اس لیے اب مولوی مشتاق ڈھونڈنا بڑا مشکل کام ہوگا جس کے پاس ٹرائل کروا کے تو کوئی سزا دی جا سکے من مرضی کی۔ دوسرا، اس جو نئی ایف آئی آر ہوئی ہے اس کا ایک پہلو یہ ہے کہ حکومت کی وزارت داخلہ نے پہلے اعلان کر دیا تھا کہ ہم عمران خان کے خلاف پرچہ درج کرنے جا رہے ہیں۔ لا پاکستان کا یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی پری انویسٹیگیٹڈ ایف آئی آر درج ہوگی تو وہ نہیں چل سکتی، اس کے اوپر اس کی کویشمنٹ ہو سکتی ہے۔ اور ایک یہ ہے کہ جس کو پہلے پتا تھا کہ یہ واردات کیسے ہوئی ہے، اصلی ملزم وہ ہے۔ مجھے پتہ چلا ہے کہ اس کے خلاف بھی، یعنی حکومت کے خلاف بھی جنہوں نے یہ پرچہ درج کرایا ہے، کوئی جوابی کمپلینٹ بھی دائر ہو رہی ہے۔ یہ ہیں وہ بڑے بڑے آپ کے سامنے جو حالات آ رہے ہیں، اور ان چیلنجز سے نمٹنے کا اور نکلنے کا اور بچنے کا، اور خود بچنے کا نہیں بلکہ ریاست پاکستان کو بھی ساتھ بچانے کا اگر کوئی راستہ ہے تو وہ فیئر، فری، ٹرانسپیرنٹ، فوری الیکشنز ہیں۔ فیصلہ عوام کا ہی چل سکتا ہے، اور پیچھے بیٹھے ہوئے جو لوگ ہیں ان کا فیصلہ بالکل بھی نہیں چل سکتا۔ کیوں نہیں چل سکتا؟ 2-3 شعر میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ ہاتھ آنکھوں پہ رکھ لینے سے خطرہ نہیں ٹلتا، ہاتھ آنکھوں پہ رکھ لینے سے خطرہ نہیں ٹلتا، دیوار سے بھونچال کو روکا نہیں جاتا، دعووں کے ترازو میں تو عظمت نہیں تلتی، فیتے سے تو کردار کو ناپا نہیں جاتا، دعووں کے ترازو میں تو عظمت نہیں تلتی، فیتے سے تو کردار کو ناپا نہیں جاتا، فرمان سے پیڑوں پہ کبھی پھل نہیں لگتے، تلوار سے موسم کوئی بدلا نہیں جاتا، اوروں کے خیالات کی لیتے ہیں تلاشی، اور اپنے گریبان میں جھانکا نہیں جاتا، اللہ جسے چاہے اسے ملتی ہے مظفر، عزت کو دکانوں سے خریدا نہیں جاتا۔
اللہ جسے چاہے اسے ملتی ہے مظفر، عزت کو دکانوں سے خریدا نہیں جاتا، اوروں کے خیالات کی لیتے ہیں تلاشی، اور اپنے گریبان میں جھانکا نہیں جاتا۔